नाज़रीन, रवां साल पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी लाने वाला है। इस साल पाकिस्तान अपने दिफाई हथियारों में इंतहाई खतरनाक हथियारों का इजाफा कर रहा है, जिसके बारे में जानकर भारतीयों के होश उड़ गए हैं। पाकिस्तान के वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि पाकिस्तान इस साल 2 ऐसे मिसाइलों का टेस्ट करेगा जिसे सुनकर भारत की टांगें कांप गई हैं। लेकिन नाज़रीन, इन मिसाइलों को खुफिया रखा गया है। लेकिन अगर अंदरूनी जराये के हवाले से मिलने वाली खबरों से अंदाजा लगाया जाए तो ये बात वाज़ेह हो जाती है कि पाकिस्तान का नया मिसाइल अबाबील 2 मिसाइल है, जो कि अबाबील मिसाइल का जदीद तरीन वर्जन है। और आज की वीडियो में हम आपको पाकिस्तान के इंतहाई जदीद तरीन तबाह कुन मिसाइल अबाबील 2 के बारे में ही बताने वाले हैं कि इसकी रफ्तार और रेंज कितनी है और ये अपने साथ कौन कौन से हथियार ले जाने की सलाहियत रखता है। पाकिस्तान के पास मौजूद अगर खतरनाक हथियारों की बात की जाए तो पाकिस्तान के पास इंतहाई लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के हामिल तबाहकुन मिसाइलों की एक बड़ी मिकदार मौजूद है, जो कि एटमी हथियार ले जाने की सलाहियत भी रखते हैं। लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान ने अपने दिफा को मजबूत बनाने के लिए जदीद तरीन टेक्नोलॉजी के हामिल अबाबील 2 मिसाइल को भी पाकिस्तान के दिफाई बेड़े में शामिल करने का फैसला किया है, जो भारतीयों के होश उड़ाने के लिए काफी है और इसके नाम से ही भारतीय फौज में लर्जा तारी हो गया है। नाज़रीन, इस वक्त बैनुल-अक़वामी मीडिया में इस मिसाइल के बारे में काफी ज्यादा गुफ्तगू हो रही है और इस वक्त भारत, जो कि असलहे पर बेतहाशा पैसा खर्च कर रहा है, उसको गोया सांप सूंघ चुका है। और अबाबील 2 को लेकर भारतीय मीडिया बहुत ज्यादा वावेला कर रहा है और इंटरनेशनल माहिरीन को इस बात की तशवीश हो रही है कि पाकिस्तान ने ये टेक्नोलॉजी कहां से हासिल की, और इस सिलसिले में दुनिया भर की खुफिया एजेंसियां तहकीक भी कर रही हैं। इस बात की खोज लगाने की कोशिश की जा रही है कि ये टेक्नोलॉजी जो अमेरिका, रूस और चीन के पास है, ये पाकिस्तान के पास कैसे आई, क्योंकि दुनिया के वहमो गुमान में भी ये बात नहीं है कि पाकिस्तान जैसा मुल्क MIRV जैसा खतरनाक तरीन मिसाइल तैयार कर सकता है। लेकिन भारतीय मीडिया इसके खिलाफ खबरें नशर कर रहा है, जिसमें भारतीय मीडिया अपनी अवाम को लॉलीपॉप दे रहा है कि भारत के पास इससे भी ज्यादा खतरनाक मिसाइल मौजूद हैं, कि ना ही भारतीय फौज और ना ही भारतीय हुकूमत को इन मिसाइलों के बारे में कोई खबर है कि वो मिसाइल कहां पर मौजूद है। नाज़रीन, भारत को इस अबाबील मिसाइल का खौफ इसलिए है कि भारतीय असलहा खाने में इसका कोई तोड़ मौजूद नहीं है। दूसरी वजह यह है कि भारत के पास ऐसा कोई दिफाई निजाम मौजूद नहीं है जो इस मिसाइल के हमले की निशानदही कर सके। इसी वजह से भारत के साथ साथ इसराइल भी काफी ज्यादा हैरान और परेशान है कि पाकिस्तान ने ये मिसाइल टेक्नोलॉजी कहां से हासिल की, और भारत के साथ साथ इसराइल की नींदें भी हराम हो चुकी हैं, जिसकी वजह यह है कि इस मिसाइल को कंट्रोल और मॉनिटर करने की सलाहियत किसी मुल्क के पास मौजूद नहीं है। आइए अब आपको बताते हैं कि इस मिसाइल की खूबियां क्या हैं। तो नाज़रीन, जान लीजिए कि अबाबील 1 और अबाबील 2 मिसाइल मिलते जुलते मिसाइल्स हैं, यानी शक्ल के लिहाज से इनमें कोई खास फर्क नहीं है। अबाबील 2 भी जमीन से जमीन पर मार करने वाला इंतहाई खतरनाक मिसाइल है। इस मिसाइल की लंबाई 22 मीटर और इसका कुतर 2 मीटर है। इसके अंदर सॉलिड फ्यूल यानी ठोस ईंधन इस्तेमाल किया जाता है, इसीलिए इसे दुनिया के तेज तरीन बैलिस्टिक मिसाइलों में शुमार किया जाता है। इसके अंदर इंतहाई जदीद तरीन इंस्ट्रूमेंट्स इंस्टॉल किए गए हैं, जो इसकी कारकर्दगी को पहले से कई गुना बढ़ा देंगे। इसके साथ ही इसमें GPS गाइडेंस सिस्टम भी इंस्टॉल है, जो इसकी डायरेक्शन को दुरुस्त रखता है। इसमें एक और अहम खूबी ये है, इसे सैटेलाइट के साथ भी चलाया जा सकता है, यानी इसे सैटेलाइट से कंट्रोल किया जा सकता है। ताहम इसकी रेंज के बारे में अभी तक कुछ नहीं कहा जा सकता कि ये कितनी दूर तक अपने टारगेट को निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। लेकिन दिफाई माहिरीन के मुताबिक इसकी रेंज 3500 से 4500 किलोमीटर तक हो सकती है। इसे लॉन्च करने के लिए ट्रांसपोर्टर लॉन्चर इस्तेमाल किया जाता है। इस मिसाइल के 3 हिस्से हैं और ये अपने साथ 10 से 12 एटमी और कन्वेंशनल हथियार ले जाने की सलाहियत रखता है। इसके अंदर जो खास निजाम नस्ब है उसे MIRV कहा जाता है, और इसके साथ ही इसमें दूसरा निजाम ICBM नस्ब किया गया है। अमेरिका ने एक रिपोर्ट शाया की थी जिसमें बताया गया है कि पाकिस्तान अपने तमाम मिसाइलों को अपग्रेड कर चुका है और उन्हें जदीद वर्जन में तब्दील कर चुका है। उस रिपोर्ट में यह भी बताया गया कि पाकिस्तान अपने तैमूर मिसाइल पर भी काम कर रहा है
اور شاہین میزائل اور غوری میزائل اور شاہین 3 میزائل کا بھی جدید ورژن تیار کرنے میں لگا ہوا ہے۔ ناظرین، پاکستان نے اپنے ابابیل 2 میزائل پر کام مکمل کر لیا ہے اور کسی وقت بھی اس کا ٹیسٹ کیا جا سکتا ہے۔ بھارت کو اس خبر سے کافی زیادہ تشویش ہے اور اس نے پاکستان پر یہ الزام لگایا ہے کہ پاکستان نے یہ ٹیکنالوجی شمالی کوریا سے حاصل کی ہے، لیکن ناظرین یہ صرف پروپیگنڈا ہے۔ پاکستان نے شمالی کوریا سے ٹیپو میزائل کی ٹیکنالوجی تو حاصل کی تھی اور اسے سرکاری سطح پر تسلیم بھی کیا جاتا ہے، لیکن MIRV ٹیکنالوجی پاکستان نے خود تیار کی ہے۔ بھارت کو یہ بھی تشویش ہے کہ چین، روس اور امریکہ کے بعد اب یہ ٹیکنالوجی پاکستان کے پاس بھی آ چکی ہے اور بھارت ابھی تک اس سے محروم ہے۔ حالانکہ یہ ٹیکنالوجی شمالی کوریا کے پاس بھی موجود نہیں ہے، تو پاکستان شمالی کوریا سے یہ ٹیکنالوجی کیسے حاصل کر سکتا ہے؟ یہ پاکستانی انجینئرز کی شبانہ روز محنت کی کاوش ہے کہ انہوں نے یہ ٹیکنالوجی خود تیار کر لی ہے اور دنیا میں اپنا ایک مقام بنا لیا ہے۔ تو ناظرین، یہ بات کلیئر ہو چکی کہ ابابیل 1 اور ابابیل 2 کو پاکستان میں ہی تیار کیا جاتا ہے اور اس کی مکمل پروڈکشن پاکستان میں ہی کی گئی اور ان قریب اس کا کامیاب تجربہ کیا جانے والا ہے۔ جدید ورژن کا یہ میزائل ایک سے زیادہ یعنی ملٹیپل ٹارگٹس کو ہٹ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ناظرین، یہ ایک بیلسٹک میزائل ہے اور اس کے سامنے اس کا جو بھی ڈیٹیکٹر آتا ہے یہ اپنی جدید ٹیکنالوجی کی بدولت اس سے ناکام کر دیتا ہے، یعنی دوسرے لفظوں میں یہ ریڈار کی رینج میں نہیں آتا۔ ناظرین، یہ ایسا میزائل ہے جو کسی بھی ڈیفنس بیلسٹک شیلڈ کو تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے اور اسے ایئر ڈیفنس سسٹم کے لیے بھی ایک بڑا خطرہ سمجھا جاتا ہے، کیونکہ جب بھی کوئی میزائل لانچ کیا جائے تو دشمن کا ریڈار اسے ڈیٹیکٹ کر لیتا ہے اور اپنے آپریٹر کو تمام معلومات فراہم کر دیتا ہے کہ یہ میزائل کہاں سے کس وقت لانچ کیا گیا ہے، اس کی رفتار اور رینج کتنی ہے اور اس کی ڈائریکشن کیا ہے اور اسے روکنا کس طرح سے ممکن ہے۔ ناظرین، اس میزائل سے مختلف قسم کے ایٹمی ہتھیار لے جائے جا سکتے ہیں، تو کوئی بھی ایئر ڈیفنس سسٹم اسے ڈیٹیکٹ نہیں کر سکتا۔ اسی وجہ سے ابابیل میزائل اپنے ٹارگٹ کو کامیابی سے ہٹ کر سکتا ہے اور اس کے ساتھ ہی اس میں یہ خوبی بھی ہے کہ اس کی ایک ہی لانچ سے مختلف ٹارگٹس کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ جب پاکستان نے ابابیل 1 کا کامیاب تجربہ کیا تھا تو بھارت کی جانب سے اس پر شدید رد عمل دیا گیا تھا، جس کی وجہ یہ تھی کہ بھارت کے پاس اس طرح کا کوئی میزائل موجود نہیں تھا جو پاکستان کے ابابیل میزائل کو انٹرسپٹ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہو۔ اگرچہ بھارت کا اگنی میزائل بھی MIRV صلاحیتوں کا حامل سمجھا جاتا ہے، لیکن یہ صرف ڈاکومنٹڈ باتیں ہیں، جبکہ عملی طور پر اگنی میزائل سسٹم میں اس طرح کی کسی بھی قسم کی صلاحیتوں کی نشاندہی نہیں کی گئی اور نہ ہی دفاعی ماہرین نے اس بات کا اظہار کیا ہے کہ بھارت کے اگنی میزائل میں MIRV ٹیکنالوجی موجود ہے۔ ناظرین، پاکستان آرمی کی طرف سے 20 جنوری کو ایک میزائل کا ٹیسٹ کیا گیا تھا، جس دن جو بائیڈن کی تقریب حلف برداری تھی، جس سے پاکستان کی دفاعی صلاحیتوں میں بے پناہ اضافہ ہو گیا اور پاکستان ہی وہ واحد ملک ہے جس کے پاس یہ ٹیکنالوجی موجود ہے جو اس سے پہلے روس، امریکہ اور چین کے پاس موجود تھی۔ ناظرین، ابابیل 1 پر مزید تجربات کیے جا رہے ہیں اور اسے ابابیل 2 میں کنورٹ کر کے جدید ترین میزائل بنا دیا گیا ہے اور اس کا بہت جلد تجربہ کیا جانے والا ہے۔ ناظرین، اس خبر کے سامنے آنے کے بعد بھارت سمیت کئی پاکستان دشمن ممالک کے ہوش اڑ گئے ہیں اور وہ اسی کشمکش میں مبتلا ہیں کہ پاکستان کے پاس یہ جدید ترین ٹیکنالوجی کہاں سے آئی، اور ناظرین ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں کہ پاکستان نے یہ جدید ترین ٹیکنالوجی خود لانچ کی ہے اور اس کے لیے پاکستان نے کسی سے مدد بھی نہیں لی ہے۔ ناظرین، کیسی لگی آپ کو ہماری آج کی ویڈیو؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار کیجیے گا اور پاک فوج زندہ باد کا نعرہ کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام، اللہ وارث۔